बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान होने वाले T-129 अटैक हेलीकॉप्टर्स के मुआहदे के बारे में। और इस मुआहदे के मुताबिक तुर्की ने पाकिस्तान को 30 T-129 अटैकर हेलीकॉप्टर्स फराहम करने थे और ये हेलीकॉप्टर 5 साल के अरसा में पाकिस्तान को मिल जाने चाहिए थे। इस डील में अटैकर हेलीकॉप्टर्स, तमाम एमुनेशन और ट्रेनिंग भी शामिल हैं। ये मुआहदा तुर्किश डिफेंस इंडस्ट्री का मुआहदा है और इस वक्त बहुत सी ऐसी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान आर्मी ने तुर्की के साथ जो मुआहदा इन हेलीकॉप्टर्स के बारे में किया था, पाकिस्तान अब इस मुआहदे से पीछे हट रहा है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि क्या पाकिस्तान वाकई ही इस डील से पीछे हट रहा है और मजीद ये कि T-129 अटैकर हेलीकॉप्टर का अपना मुस्तकबिल क्या है, या फिर किसी साजिश के तहत तुर्की के इस अटैकर हेलीकॉप्टर को फ्लॉप तो नहीं किया जा रहा। मगर इस बात को समझने से पहले जरूरी है कि इस बात को समझा जाए कि बड़े बड़े दिफाई साजो सामान बनाने वाले ममालिक की हमेशा से यही ख्वाहिश रही है कि आलमी मार्केट पर हमेशा ही इनका कंट्रोल रहे और कोई भी दूसरा मुल्क इनकी जगह ना ले सके। इसलिए इन तमाम ममालिक की तरफ से हथियारों की डेवलपमेंट के साथ साथ अपनी इजारादारी कायम रखने के लिए ऐसी प्लानिंग्स भी की जाती हैं जो किसी भी नए मुल्क को पांव जमाने से रोकती हैं। बल्कि इसी तरह तुर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्री ने जब अपना अटैकर हेलीकॉप्टर डेवलप किया, जिसको हासिल करने के लिए बहुत से ममालिक ने तुर्की के साथ राब्ता करना शुरू कर दिया, तो बड़े बड़े असलह साज ममालिक के कान खड़े हो गए और इन ममालिक की बड़ी बड़ी असलह साज कंपनियों के तजिया कार और थंक टैंक हरकत में आ गए। फिर तुर्किश अटैकर हेलीकॉप्टर्स के मुताबिक खूब प्रोपेगेंडा किया गया और इस अटैकर हेलीकॉप्टर को एक नाकारा और नाकाम हेलीकॉप्टर साबित करने के लिए लंबे चौड़े आर्टिकल भी लिखे गए। मगर तुर्की ये हेलीकॉप्टर तेजी के साथ अटैकर्स हेलीकॉप्टर्स की लिस्ट में सबसे अव्वल के अटैकर्स हेलीकॉप्टर्स में जगह बनाता चला गया। पाकिस्तान आर्मी को भी इस हेलीकॉप्टर्स ने अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया और इस अटैकर हेलीकॉप्टर को 2 साल तक हर तरह के हालात में टेस्ट करने के बाद तुर्की के साथ मुआहदा कर लिया गया। लेकिन इसके साथ साथ साउथ कोरिया की तरफ से भी बहुत बड़ी तादाद में T-129 अटैक हेलीकॉप्टर्स के लिए दिलचस्पी जाहिर की गई। तो बड़ी असलह साज कंपनियों को पता चल गया और वो हर मनफी प्रोपेगेंडा करने के बावजूद तुर्किश हेलीकॉप्टर्स को फेल साबित करने में नाकाम रहे। इसलिए अब इन्होंने दूसरा वार किया है। तुर्किश एरोस्पेस की कंपनी की ये बदकिस्मती कह लें कि वो T-129 हेलीकॉप्टर जिस लाइसेंस के तहत तैयार हो रहे हैं, अमेरिकन LHIECT 800 इंजन इसमें इस्तेमाल हो रहे हैं। अमेरिका की तरफ से चंद वजूहात को जवाब बनाकर तुर्की को इस इंजन की फराहमी रोक दी गई है। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, वो वजूहात और क्या पाकिस्तान अब इस हेलीकॉप्टर को खरीद पाएगा या नहीं, और इसके बदले में पाकिस्तान तुर्की से अब कौन से हेलीकॉप्टर खरीदेगा, इस पर बात करने से पहले हस्बे रवायत इन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता चलूं जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, और साथ ही नए आने वाले तमाम मोअज़्ज़िज़ दोस्तों से इंतहाई मोहब्बाना गुजारिश है कि वो भी पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मौसूल हो सके। नाज़रीन मोहतरम, वो वजूहात जिनकी बिना पर इस इंजन को रोक दिया गया वो ये थी कि तुर्की जिन ममालिक को T-129 फरोख्त करने जा रहा है, अमेरिकन इन ममालिक को अपने हेलीकॉप्टर्स फरोख्त करना चाहता था। अब T-129 के लिए तुर्की को इंजन की फराहमी बिल्कुल मुअत्तल है। तुर्की और अमेरिका की जानिब से बातचीत हो रही है। नाज़रीन मोहतरम, 2020 के मिड तक अगर अमेरिका और तुर्की के दरमियान ऐसे ही हालात रहते हैं तो T-129 हेलीकॉप्टर्स में तुर्की खुद साख्ता इंजन ही नस्ब कर देगा। तुर्की में इस वक्त TS-1400 इंजन प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है और ये इंजन तकरीबन तैयार भी हो चुका है और टेस्ट के आखिरी मराहल में है। इस इंजन को T-625 ट्रांसपोर्ट और मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स में नस्ब करके टेस्ट भी किया जा चुका है। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब 2020 तक तुर्की और अमेरिका के दरमियान अगर मामला तय पा गए तो अमेरिकन इंजन ही T-129 में लगाए जाएंगे, वरना 2021 तक तुर्की के अपने ही बनाए हुए TS-1400 इंजन को ही टेस्ट सर्टिफिकेशन हासिल हो जाएंगे। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब बात करते हैं कि पाकिस्तान आर्मी अमेरिकन पाबंदियों की वजह से तुर्की के साथ किए हुए 30 अदद इन अटैकर हेलीकॉप्टर्स के मुआहदे को खत्म करने जा रही है या नहीं। तो इसका जवाब कुछ यूं है कि पाकिस्तान और तुर्की इस बात पर एग्री हैं कि अगर इंजन के लिए अमेरिका तुर्की का लाइसेंस बहाल करता है तो ठीक,
ورنہ ترکی اور پاکستان TS-1400 انجن کے ساتھ ہی T-129 ہیلی کاپٹرز معاہدے کو آگے بڑھائیں گے۔ پاکستان اور ترکی کا یہ بھی خیال ہے کہ امریکہ انجن فراہم کر دے تو ویل اینڈ گڈ، ورنہ پاکستان کو یہ ہیلی کاپٹرز حاصل کرنے میں تاخیر تو ضرور ہوگی، مگر پاکستان T-129 ہی حاصل کرے گا۔ اس سب کے علاوہ روس کی طرف سے بھی ترکی کو ان ہیلی کاپٹرز کے انجن فراہم کرنے کی پیشکش کی گئی تھی۔ ترکی نے روس کو انکار تو نہیں کیا، مگر ابھی تک ترکش ماہرین اس بات پر فوکس کیے ہوئے ہیں کہ وہ اب ان ہیلی کاپٹرز کے انجن بھی خود ڈیولپ کریں گے۔ دوستو، اگر سب کچھ ٹھیک ٹھاک رہتا تو پاکستان آرمی کو اب تک T-129 ہیلی کاپٹرز کا پہلا بیچ ڈیلیور ہو چکا ہوتا۔ ناظرین محترم، پاکستان کے AH-1F کوبرا ہیلی کاپٹرز نے شمالی علاقہ جات میں دہشت گردوں کے خلاف پاک فوج کو بخوبی سپورٹ فراہم کی تھی، مگر یہ ہیلی کاپٹرز 8000 فٹ کی بلندی سے زیادہ اوپر پرواز نہ کر سکے، جن کی وجہ سے ان کو ہائی الٹیٹیوڈ آپشنز میں استعمال نہیں کیا گیا۔ دوسری جانب T-129 ایسے آپریشنز کے لیے نہایت مناسب ہیں، اس لیے پاکستان آرمی نے پہلے سے موجود AH-1F کوبرا ہیلی کاپٹرز کی جگہ ان نئے اور جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس ان ہیلی کاپٹرز کو لانا چاہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی کے ساتھ بڑی تعداد میں ہیلی کاپٹرز حاصل کرنے کے لیے معاہدہ کیا گیا تھا۔ پاکستان آرمی نے صرف ایک سال پہلے ہی $1.5 ملین کے تحت 30 ہیلی کاپٹرز حاصل کرنے کے لیے ترکی کے ساتھ معاہدہ کیا تھا۔ اس معاہدے کے فوراً بعد ہی امریکہ نے انجنز کی فراہمی روک دی تھی، جس کے ساتھ ہی خبریں گردش کرنے لگ گئی کہ پاکستان اب اس معاہدے سے پیچھے ہٹ رہا ہے، مگر اس بات میں کوئی حقیقت نہیں۔ پاکستان آرمی یہی ہیلی کاپٹرز حاصل کرے گی، مگر اب تھوڑا لیٹ پاکستان کو یہ ہیلی کاپٹرز ملیں گے۔ پاکستان کو ترکی کی طرف سے یہ بھی آفر کی گئی تھی کہ پاکستان اگر چاہے تو ان ہیلی کاپٹرز کو پاکستان میں ہی ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت تیار کر سکتا ہے، مگر امریکن انجن کے ساتھ ان ہیلی کاپٹرز کو پاکستان کے اندر تیار کرنے کے لیے بھی امریکہ کی رضامندی حاصل ہونا بھی ضروری تھی، کیونکہ معاہدے کے مطابق اگر ترکی امریکہ سے حاصل کردہ کوئی بھی پروڈکٹ کسی دوسرے ملک کو فروخت کرتا ہے تو امریکہ کی رضامندی اس میں ضرور ہوگی۔ ناظرین، اب اگر ترکش انجنز تمام ٹیسٹ پاس کر لیتا ہے تو پاکستان میں اٹیکر ہیلی کاپٹرز کی تیاری کے لیے تمام دروازے کھل جائیں گے۔ دوستو، T-129 میں صرف ایک انجن ہی صرف ایسی چیز ہے جو امریکہ سے حاصل کرنا پڑ رہی تھی، ورنہ اس ہیلی کاپٹر کے تمام سسٹم، ایویونکس اور تمام پارٹ ترکش کمپنیاں ہی خود تیار کر رہی تھی۔ دوستو، T-129 کی کامیابی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان آرمی نے بیک وقت 3 ایسے ہیلی کاپٹرز مسلسل 2 سال تک ٹیسٹ کیے تھے اور چائنیز ہیلی کاپٹرز پر ترکش ہیلی کاپٹر کو فوقیت دی تھی۔ ناظرین محترم، اگر صرف پاکستان آرمی ترکی سے یہ T-129 اٹیکر ہیلی کاپٹر حاصل کر لیتی تو شاید امریکہ کے لیے اس میں کوئی مسئلہ نہ ہوتا، مگر یہاں تو ایسے ممالک T-129 میں دلچسپی لینے لگ گئے تھے جنہوں نے ہمیشہ ہی امریکن ہتھیاروں پر بھروسہ کیا تھا اور ان کے دفاع کا دار و مدار ہی امریکن ہتھیاروں پر تھا۔ ناظرین محترم، جنوبی کوریا کا تو میں آپ کو پہلے بتا ہی چکا ہوں، مگر اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی ممالک T-129 کے لیے ترکی سے معاہدہ طے کرنے جا رہے ہیں، اس لیے T-129 کی کامیابی اس کے لیے خود پریشانی کا سبب بن گئی ہے۔ ترکی کو شاید ایسے ہی حالات کی توقع تھی، اس لیے ان کے لیے مقامی طور پر ان اٹیکر ہیلی کاپٹرز پر کام شروع کر دیا گیا تھا، جو تقریباً اب آخری مراحل میں پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ دیکھنا صرف اس بات کو ہے کہ امریکہ ترکی کو اس ہیلی کاپٹر کا انجن فراہم کرتا ہے یا کہ نہیں، کیونکہ کوئی بھی فیصلہ اس سے پہلے نہیں کیا جا سکتا، مگر جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے کہ اب انتظار صرف 2020 کے مڈ کا ہے، کیونکہ امریکہ جو بھی فیصلہ کرتا ہے ترکی اسے قبول کرتے ہوئے اپنا فیصلہ بتا دے گا، اور امید ظاہر کی جاتی ہے کہ پاکستان کو T-129 ہیلی کاپٹرز کی پہلی کھیپ 2020 تک حاصل ہو جائے گی۔ پھر انڈین اپاچے ہیلی کاپٹر کے مد مقابل پاکستان کے پاس بھی 30 نئے ایسے اٹیکرز ہیلی کاپٹرز موجود ہوں گے جن سے پاک فوج بھرپور فائدہ اٹھائے گی۔ ناظرین گرامی، اب تک کی اپڈیٹس کے لیے اتنا ہی۔ نئی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔